अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। हम लोग समर पैक स्टार्ट करेंगे इस्लामियात का, जो कि जमात चहारम का है। एलाइट स्कूल का समर पैक है। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले ज़बानी काम में आपने पारा नंबर 2 की तिलावत करें और इसका तर्जुमा पढ़ें। सूरह माऊन हिफ्ज़ करें। तमाम पढ़ाए गए इस बाग के मशकी सवालात के ज़बानी जवाब ज़बानी याद करें। कुछ ये दुआएं दी गई हैं जिन्हें आपने ज़बानी याद करना होगा, जिसमें आईना देखने की दुआ है, फिर आपके पास लिबास पहनने की दुआ है, उसके बाद हसूल हदायत की दुआ है, उसके बाद अगर कोई चीज़ गुम हो जाए या कोई बुरी खबर सुने तो हमें क्या कहना चाहिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर आपके पास सुबह शाम पढ़ने की दुआ है। कुछ तस्बीहात दी गई हैं जिसमें रुकू की तस्बीह है, फिर आपके पास कोमा की तस्बीह है, उसके बाद आपके पास आपको क्या करना है, रुकू से खड़े होने के बाद की तस्बीह है, फिर सजदा की तस्बीह है। ये कुछ तस्बीह हैं जिन्हें आपने याद करना होगा। सरगर्मी नंबर 1 पे आते हैं तो वो आपको क्या दी गई है, हमें अपने वालिदैन के साथ किस तरह पेश आना चाहिए। तो 5 जुमले लिखें। आपने क्या करना है, 5 जुमले इसके बनाने हैं। सबसे पहले आपके पास क्या है, वालिदैन का एहतराम करें, इनको इज़्ज़त और मोहब्बत से देखें, इनकी बात मानें, इनके साथ हर नेकी और भलाई करें, इनके सामने हरगिज़ ऊंची आवाज़ में ना बोले। ठीक है, आपके साथ इनके साथ हर नेकी, यहाँ पे आपने क्या आपका करना है, नेकी और भलाई करें, इनके सामने हरगिज़ ऊंची आवाज़ में ना बोलें। सरगर्मी नंबर 2 देखें तो इसमें क्या है, अरकान इस्लाम के नाम लिखें और हर रुकन के बारे में एक जुमला लिखें कि मुसलमान इन अरकान को किस तरह अदा करते हैं। हमें अरकान दिए गए हैं तो उनके सामने हमने उनके नाम बताने हैं और उसका एक जुमला बनाना है। सबसे पहले क्या दिया गया है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो ये क्या है, कलमा शहादत। कलमा शहादत का ज़बान से इकरार करना और दिल से कलमा शहादत को तस्लीम करना। ठीक है, इसका एक जुमला भी बन गया। नीचे सेकंड क्या है, नमाज। मुसलमान मुकर्ररा औकात के मुताबिक दिन में 5 मरतबा वज़ू करके नमाज अदा करते हैं। थर्ड आपके पास क्या है, रोज़ा। रोज़ा मुसलमान रमज़ानुल मुबारक में सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और दीगर ख्वाहिशात को तर्क कर देना किस चीज़ का नाम है, रोज़ा का है। फिर है आपके पास ज़कात। ज़कात एक साहिब मुसलमान अपने हाल में से अढ़ाई मुफीद हाल मुस्तहिक और गरीब लोगों को अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर देना है। मतलब कि आपने जितना भी आपके पास मौजूदा सामान है उसका 2.5% हमने देना होता है मुस्तहिक अफराद को। फिर लास्ट हमारे पास क्या है, हज। मुसलमान सऊदी अरब शहर मक्का में पहुँच कर बैतुल्लाह शरीफ और दूसरे मुक़द्दस मकामात पर हाज़री देते हैं। सरगर्मी नंबर 3 देखें तो इसमें क्या दिया गया है, 4 मशहूर आसमानी किताबों के नाम लिखें। सबसे पहले क्या है, अंजील, तौरात, फिर आपके पास क्या है, ज़बूर और कुरान मजीद। ठीक है, कुरान पाक। तो ये आपके पास 4 मशहूर आसमानी किताबें हैं। आगे आपको सरगर्मी नंबर 4 में क्या बताया गया, 4 मशहूर फरिश्तों के नाम और इनके काम लिखें। मशहूर फरिश्ते हमारे पास कौन कौन से हैं, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। अब उनके हमने क्या करना है, फरिश्ते के ज़िम्मे काम भी लिखने हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, इनका क्या काम था, नबियों और रसूलों के पास अल्लाह ताला का पैगाम वही लेकर आते थे। हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम ये बारिश का इंतज़ाम करने और मखलूक को रोज़ी पहुँचाने का काम करते हैं। आपके देन है आपके पास हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, ये क़यामत के रोज़ सूर फूंकेंगे। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ये मखलूक की रूह निकालने के लिए मुकर्रर हैं। इसको मलकुल मौत का फरिश्ता भी कहा जाता है। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को क्या कहा जाता है, मौत का फरिश्ता भी कहा जाता है। सरगर्मी नंबर 5 देखें, इसमें क्या है, नुज़ूल वही के हवाले से दर्जा सवालात के जवाब लिखें। पहली वही का मौजू क्या था, इंसान है। ठीक है, पहली वही का नज़ूल गारे हीरा में हुआ। वही में नाज़िल होने वाली सूरत का नाम सूरत अलक।
وحی میں نازل ہونے والی آیات کی تعداد، جو سورہ نازل ہوئی تھی اس کی آیات کی تعداد کتنی ہے؟ 5۔ نزول وحی کے وقت حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 40 سال۔ پہلی وحی کا ترجمہ لکھیں۔ اپنے پروردگار کے نام سے کا نام ہے کر پڑھو کا نام لے کر پڑھو، میں نے پیدا کیا جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا، پڑھو اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا اور انسان کو باتیں سکھائیں جن کا اس کو علم نہ تھا، اور انسان کو وہ باتیں سکھائیں جن کا اس کو علم نہ تھا۔ ٹھیک ہے، یہ تھی ہمارے پاس سرگرمی نمبر 5۔ آگے سرگرمی نمبر 6 دیکھیں، اس میں کیا بتایا گیا؟ اسلام کے بنیادی رکن حج کے بارے میں چند جملے لکھے۔ اسلام کے 5 ارکان میں حج 5واں رکن ہے۔ حج عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ارادہ کے ہیں۔ حج مسلمان کا عظیم دینی اجتماع ہے۔ یہ ایک عالمگیر اور جامع عبادت ہے۔ ہر سال دنیا بھر سے لاکھوں مسلمان ایک مرکز پر جمع ہوتے ہیں اور ایک جیسا لباس زیب تن کر کے فریضہ حج ادا کرتے ہیں۔ حج کی ادائیگی ہر عاقل بالغ صاحب استطاعت مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ سرگرمی نمبر 7، ہم روزانہ نماز میں کتنی بار سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں؟ فرض، سنت اور نوافل سب کو شامل کر کے ایک چارٹ مکمل کیجیے۔ فجر 2 فرض، سنت موقدہ 2، سنت غیر موقدہ نہیں ہے، نفل نہیں ہے۔ ظہر کی نماز کے 4 فرض ہوتے ہیں، سنت موقدہ 2، پھر 4 اور نفل بھی اس میں کیا ہے؟ 2۔ عصر کی 4 فرض، سنت غیر موقدہ 4، مغرب کے ساتھ 3 فرض، 2 سنت موقدہ 3 نفل، اور پھر آپ کے پاس کیا آ جاتا ہے؟ 3 نہیں ہے، آپ کے پاس 2 نفل ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس کتنے ہوتے ہیں؟ 2 نفل ہوتے ہیں۔ عشاء کے ساتھ 4 2 4 2 2 اور پھر 3 وتر آتے ہیں۔ یہ آپ کے نماز پڑھنے کی کچھ پکچرز دی گئی ہیں۔ سرگرمی نمبر نیکسٹ ہے ہمارے پاس سرگرمی نمبر 8۔ آپ اللہ تعالیٰ سے کیا دعا مانگتے ہیں؟ نیچے دی گئی لائنوں میں لکھیں۔ میں یہ دعا مانگتا ہوں کہ اللہ میرے ماں باپ کو صحت والی زندگی دے، میرے علم میں اضافہ فرما اور مجھے سیدھی راہ دکھا۔ ٹھیک ہے، یہ آپ جو بھی دعا مانگتے ہیں وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ سرگرمی نمبر 9 ہے، تو اس میں کیا دیا گیا؟ دیے گئے سوالات کے جواب لکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں نبی اور رسول کیوں بھیجے؟ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کی رہنمائی اور ان تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے نبی اور رسول بھیجے۔ نماز کو اللہ کی بہترین عبادت کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ نماز میں ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں۔ خلیفہ سے کیا مراد ہے؟ خلیفہ کے معنی ہے نمائندہ یا جانشین۔ خلافت میں سربراہ مملکت کو خلیفہ کہا جاتا ہے۔ خلیفہ خفیہ تبلیغ کا کام کتنا عرصہ جاری رہا؟ 3 سال تک جاری رہا۔ زکوٰۃ کن لوگوں پر فرض ہے؟ زکوٰۃ ان لوگوں پر فرض ہے جس کے پاس ایک خاص مقدار میں سونا، چاندی، نقدی یا سامان تجارت موجود ہو۔ ٹھیک ہے، آگے سرگرمی نمبر 10 ہے جو کہ آخری اسلامیات کی سرگرمی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حقوق لکھیں۔ ہمیں کیا لکھنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حقوق۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا جائے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے، بندہ اپنے رب کا شکر ادا کرے، انسان اپنے ہر ضرورت کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلائے، نہ کہ ہمیں دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا چاہیے، نفع نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ کو سمجھا جائے، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے نہ ڈریں، اپنی تمام امیدیں اسی سے وابستہ کریں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں، ہر مصیبت اور تکلیف پر اللہ کے سامنے اسے دور کرنے کی فریاد کی جائے۔